अस्सलाम वालेकुम, आदाब, तामिल इरशाद खबरनामा में आपका खैर मकदम। शुरुआत में हेडलाइंस पर एक नजर। अमित शाह का 3 रोजा दौरे जम्मू कश्मीर, राजभवन श्रीनगर में यूनिफाइड हेडक्वार्टर्स की आला सतही मीटिंग की सदारत की। जम्मू कश्मीर की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल के साथ साथ अमरनाथ यात्रा के लिए तैयारियों का जायजा लिया। जम्मू कश्मीर कानून साज असेंबली में वक्फ तरमीमी बिल पर बहस करने का मुतालबा, ऐवान की कार्रवाई दूसरे दिन भी मुलतवी। पीडीपी मेंबर असेंबली वहीदुर रहमान पर्रा को ऐवान बदर किया गया। सज्जाद गनी लोन और एनसी मेंबरान के दरमियान गर्म गुफ्तारी। कानून साज असेंबली में वक्फ तरमीमी बिल के खिलाफ राय जाहिर करने में रुकावट। हिज़्ब इख्तिलाफ के 3 मेंबरान असेंबली ने कानून साज असेंबली स्पीकर के लिए फिर से तहरीक अदम एतमाद पेश की। फौजी सरबराह जनरल उपेंद्र द्विवेदी हंगामी दौरे पर श्रीनगर वारिद। जम्मू कश्मीर की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल और ऑपरेशनल तैयारियों का तफसीली जायजा लिया। जम्मू कश्मीर में 4 लाख कनाल से ज्यादा सरकारी अराजी गैर कानूनी कब्जे में। सरकार ने गैर कानूनी काबजीन को बेदखल करने के लिए ठोस इकदाम किए हैं। हुकूमत और पोरू नवगांव में जमीन तनाजे पर 2 ग्रुपों के दरमियान तसादुम आराई। इशगाम बड़गाम का शहरी लुक में अजल, पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी। अब पेश है इन खबरों की तफसील। वजीर दाखिला अमित शाह ने दौरे जम्मू कश्मीर के आखिरी दिन राजभवन श्रीनगर में यूनिफाइड हेडक्वार्टर्स की एक आला सतही मीटिंग के दौरान जम्मू कश्मीर से दहशतगर्दी को मुकम्मल तौर पर खत्म करने और सरहद के उस पार से दरअंदाजी को खत्म करने पर जोर दिया। मीटिंग में लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा, मरकजी दाखिला सेक्रेटरी गोविंद मोहन, इंटेलिजेंस ब्यूरो के डायरेक्टर तपन डेका, फौजी सरबराह जनरल उपेंद्र द्विवेदी, जीओसी नार्दर्न कमांड लेफ्टिनेंट जनरल सचिंद्र कुमार, डिप्टी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, जीओसी 15 कोर, जीओसी 16 कोर, जीओसी 9 कोर, जम्मू कश्मीर पुलिस सरबराह, जम्मू कश्मीर के चीफ सेक्रेटरी समेत बीएसएफ और सीआरपीएफ के अलावा दीगर अफसरान मौजूद थे। मीटिंग के दौरान वजीर दाखिला अमित शाह को जम्मू कश्मीर में अमन व अमान की मौजूदा सूरत हाल पर तफसीली जानकारी दी गई। इसके अलावा लाइन ऑफ कंट्रोल और बैन अवी सरहद के साथ वाले इलाकों की सूरत हाल, सरहद पार से दरअंदाजी की कोशिशों पर भी तबादले ख्याल किया गया। जम्मू कश्मीर कानून साज असेंबली के बजट इजलास की कार्रवाई कई दिनों बाद सोमवार को जम्मू में शुरू होने के साथ ही ऐवान में मंगलवार को दूसरे रोज भी हंगामा आराई के बायस कार्रवाई बुध की सुबह तक मुलतवी कर दी गई। नुमाइंदे के मुताबिक मंगल की सुबह जैसे ही ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई तो पीडीपी के मेंबर असेंबली वहीदुर रहमान पर्रा ने एक करारदाद लाई और उस पर बहस का मुतालबा किया, जिसके बाद स्पीकर ने उसको मुस्तरद कर दिया। स्पीकर की जानिब से करारदाद को मुस्तरद करने के साथ ही पीडीपी मेंबरान असेंबली के अलावा सज्जाद गनी लोन और शेख खुर्शीद ने एहतजाज शुरू किया, जिसके साथ ही मार्शलों ने वहीदुर रहमान पर्रा को ऐवान बदर किया। इसी दौरान दूसरे रोज भी नेशनल कॉन्फ्रेंस ने पार्लियामेंट से मंजूर शुदा वक्फ तरमीमी बिल 2025 पर बहस का मुतालबा किया। अपनी सीट से मेंबर असेंबली जडीबल तनवीर सादिक खड़े हुए और उन्होंने मुतालबा किया कि मुस्लिम अक्सरियती रियासत जम्मू कश्मीर में वक्फ बिल पर बहस होनी चाहिए। अगर मरकज की तरफ से लाए गए जीएसटी कानून पर जम्मू कश्मीर असेंबली में बहस हुई तो वक्फ बिल पर बहस क्यों नहीं हो सकती। पीपल्स कॉन्फ्रेंस के लीडर सज्जाद गनी लोन की क़यादत में अपोजिशन के 3 कानून साजों ने मंगल को जम्मू कश्मीर असेंबली के स्पीकर अब्दुर्रहीम राथर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश की। सज्जाद लोन ने इल्जाम लगाया कि स्पीकर असेंबली में वक्फ तरमीमी एक्ट के खिलाफ अपनी राय जाहिर करने में रुकावट बन गए हैं। ख्याल रहे कि जम्मू कश्मीर असेंबली में इस मामले पर मुसलसल दूसरे दिन भी हंगामा आराई देखने में आई,
جس کے بعد سپیکر نے دن کی کارروائی دن بھر کے لیے ملتوی کر دی۔ اس موقع پر سجاد غنی لون نے اسمبلی کے سیکرٹری کو لکھے گئے ایک خط میں لکھا، جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی میں قواعد و ضوابط اور طرز عمل کے قاعدہ 215(1) کی پیروی کرتے ہوئے ہم اس کے ذریعے اسمبلی کے اسپیکر کی برطرفی کے لیے ایک قرارداد پیش کرنے کے اپنے ادارے کا یہ نوٹس جمع کراتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ فیصلہ اسپیکر کے اقدامات پر ایوان کے اندر بڑے پیمانے پر غم و غصے سے پیدا ہوا ہے، بشمول تحریک التوا پر بحث کو مسترد کرنا اور اپوزیشن جماعتوں کی طرف سے پیش کردہ قرارداد پر غور کرنے سے انکار کرنا ہے۔ جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی میں ممبر اسمبلی گلمرگ فاروق احمد شاہ کے ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے وزیر انچارج نے کہا کہ مرکز کے زیر انتظام علاقے میں 4,28,204 کنال اور 13 مرلہ ریاستی اور کاشتکاری اراضی غیر قانونی قبضے میں ہیں۔ انہوں نے غیر قانونی قابضین کو بے دخل کرنے کے لیے ٹھوس اقدامات کیے ہیں۔ ایسے قابضین کے نام کے تمام اندراجات کو خارج کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مشتعل اراضی کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے خصوصی بے دخلی مہم مسلسل چلائی جا رہی ہے۔ جموں کشمیر میں زمین کے استعمال میں تبدیلی کے لیے کل 3,555 کیسوں کو منظوری دی گئی ہے۔ یہ اجازتیں تجارتی، صنعتی اور رہائشی ترقیوں سمیت متعدد مقاصد کے لیے دی گئی ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جموں کشمیر میں 40,151 کنال اور 17.5 مرلہ اراضی محکمہ صنعت و تجارت کو منتقل کر دی گئی ہیں۔ وزیر نے کہا کہ صرف گلمرگ میں 94 کنال، اردبنی گاؤں میں 50 کنال اور لال پورہ گاؤں میں 44 کنال کے ساتھ منتقل کیا گیا ہے۔ پہرو نوگام علاقے میں زمین تنازع پر دو گروپوں کے درمیان تصادم آرائی میں ایک شہری لقمہ اجل بن گیا۔ عین شاہدین کے مطابق یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب زمین سے متعلق ایک معاملے پر دو فریقین کے درمیان تصادم شروع ہو گیا۔ انہوں نے بتایا کہ جھگڑے کے دوران ایک شخص کی شناخت غلام رسول راتھر ولد ثناءاللہ راتھر ساکنہ اشگام بڈگام کے طور پر ہوئی ہے، جس کے سر پر شدید چوٹ آئی۔ انہوں نے مزید کہا کہ زخمی کو فوری طور پر علاج کے لیے ضلع اسپتال پامپور لے جایا گیا، جہاں پہنچنے پر ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دے دیا۔ پولیس کے ایک سینئر افسر نے اس کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ اس معاملے میں کیس درج کر لی گئی ہے، جبکہ جان لیوا ہاتھا پائی تک جانے والے واقعات کی ترتیب معلوم کرنے کی کوششیں جاری ہیں۔ کامل ارشاد خبرنامہ میں آج کے لیے اتنا ہی، کل پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔